हम आज आए हैं मस्जिद मदरसा तजवीज़ुल कुरान। यहाँ पे आज सैयद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कॉम्पिटिशन रखाई गई है। आइए हम उसके बारे में जानकारी लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मदरसा तजवीज़ुल कुरान के हेड हैं। आइए इनसे जानते हैं इस प्रोग्राम के बारे में। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सर बात ऐसी है कि ये एक दीनी कॉन्टेस्ट, एक कंपटीशन कर रहे हैं कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन का इल्म हासिल करना हर मुसलमान को फर्ज और वाजिब है। इसी हिसाब से हमने एक दीन का कंपटीशन रखा है और इसके अंदर क्योंकि कामयाब इंसान वही है जो दीन और दुनिया को साथ में लेके चले। तो इसमें हम बच्चियाँ भाग ले रही है और ये जो हमारी सना मैडम है, सना है, ये आपकी यास्मीन मैडम है, रुखसार है, यही चला रहे इसको। और माशाल्लाह इनकी मैं बच्चों की एक बात कहना चाहूँगा कि ये बच्चों को दीन और दुनिया में बहुत मेहनत कराते हैं और ये सब इनकी वजह से ही है, क्योंकि इंसान को बहुत नॉलेज है लेकिन दीन का इतना नॉलेज नहीं है। तो हमने इसी में ये रखा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का प्रोग्राम रखा है। इसके संबंधित सवाल किए जाएंगे मैडम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये मदरसा तजवीज़ुल कुरान है और आज हमने इसमें सीरत नबी का कॉम्पिटिशन रखा है, क्योंकि हम यहाँ पे बच्चों को दीन और दुनिया की दोनों की तालीम देते हैं और ये वाजिब भी है। और अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारी टीम अल फुरकान दावा सेंटर ने आज ये पहला सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया, जिसमें तकरीबन 100 से ऊपर लड़कियों ने पार्टिसिपेट किया। इसमें हमारा मकसद ये है कि हमारी लड़कियां भी इल्म सीखें और इल्म के मामले में आगे जाएं, क्योंकि हमारे नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तलबुल इल्म फरीज़तन अला कुल्ली मुस्लिम और मुस्लिमा। इल्म सीखना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। तो इसलिए जहाँ दुनियावी तालीम की बात आती है तो उसके साथ साथ हमें दीनी तालीम भी जरूरी है, क्योंकि एक कामयाब इंसान वही है जो दीन और दुनिया को साथ लेकर चलता है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हम जानते हैं हमारी टीम अल फुरकान दावा सेंटर ने मदरसा तजवीज़ुल कुरान में ये पहला क्विज कंपटीशन रखा है सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हमारा मकसद यही है कि ये पहला प्रोग्राम है और आगे भी ऐसे प्रोग्राम हम करवाते रहें जिससे हमारे इल्म में इजाफा होगा, क्योंकि आज हम अक्सर देखते हैं कि लोग दीन से बहुत दूर है और दुनिया के बहुत करीब है। हमारा फ़ायदा इस दुनिया में नहीं है, हमें ज़्यादा से ज़्यादा इल्म सीखना और सिखाना चाहिए, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्योंकि इल्म सीखना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। तौहीद के शाहीन तेरा काम गश्त है, मैदान अमल के लिए पैगाम गश्त है। महदूद नहीं तेरा सरेआम गश्त है, आराम नहीं तुझको सुबह शाम गश्त है। पर तोल फिजाओं से बहलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल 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 दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। चल दीन की तबलीग में चलने का मजा देख, अल्लाह के रास्ते में निकलने का मजा देख। हर घर पे नबी लेके गए नूर हिदायत। प्रोग्राम ऐसा होना चाहिए तो इससे दीन के बारे में लोगों को जानकारी मिलेगी और हम जागरूक होंगे तो आम आवाम को हम जागरूक कर सकते हैं। और मैं तो यही चाहता हूँ कि आप लोग जितना आप इनसे जुड़ोगे उतना ही हम हमारे परिवार घर में छोटे सदस्यों को उनको हम अपनी बातें बता सकेंगे दीन के बारे में। और दीन के बारे में जब ही होगा जब हमारे पास जज्बा होगा, अन्यथा हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे।
इस समाज में दुनिया के साथ साथ दुनिया की जो इल्म लेनी है उसके साथ साथ दीन की इल्म होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तभी ही हम आज इस दुनिया के साथ साथ और दीन को साथ लेके चलेंगे। बस मैं यही कहना चाहता हूँ और आगे भी आप लोग अपनी तरफ से कोशिश करो जिससे कि हम हमारे आने वाली पीढ़ी को भी इसके प्रति जागरूक कर सकें। शुक्रिया। सबसे पहले मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्रगुजार हूँ कि जिसकी नुसरत और मदद से और आज वो दिन भी आ गया जिसका हमें इंतज़ार था। काफ़ी दिनों से हम सोच रहे थे कि हमारे बीच भी जैसे दूसरी जगह हमारी जमात के जहाँ पर बड़ी जमात है वहाँ पर ये इस तरह का क्विज़ कंपटीशन रखा जाता है, तो हम भी अपने शहर के अंदर अपनी इस जमात के अंदर इस तरह के काम करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये मकसद आज हमें पूरा होता नज़र आ रहा है और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इसी तरह आगे दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की अता फरमाएं। और आप सभी से गुजारिश है कि आप इसी तरह हमारा साथ देते रहें। जब भी हम इस तरह के कंपटीशन करवाएं, प्रोग्राम करवाएं, आप उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लो। इंशाल्लाह आपको इसका दुनिया के अंदर और आखिरत दोनों जहां के अंदर फ़ायदा नज़र आएगा। और इसी तरह मैं मर्द हजरात से भी गुजारिश करता हूं कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर उनके दरमियान भी इस तरह के सीरत के और इस्लामी कंपटीशन करवाए जाएंगे, तो आप उन सब के अंदर भी हिस्सा लें। अस्सलामु अलैकुम। ला तज़ूलु क़दम इब्न आदम यौमल क़ियामा मिन इंद रब्बिही हत्ता युसअल अन खम्स अन उम्रिही फ़ीमा अफ़नाहु व अन शबाबिही फ़ीमा अबलाहु व मालिही मिन ऐन इक्तसबहु व फ़ीमा अनफ़क़हु व माज़ा अमिला फ़ीमा अलिमा। रवाहु तिर्मिज़ी फ़ी अबवाब सिफ़तिल क़ियामा। तमाम किस्म की हम्द व सना, तारीफ़ और तौसीफ़, किबरियाई और बड़ाई अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। इसके बाद बेशुमार दरूद व सलाम नाज़िल व आखिरी नबी जनाब मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले मैं डीडवाना की जमीयत को काबिल मुबारकबादी पेश करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह जो कदम आपने उठाया और जो काम आपने किया बच्चियों के सिलसिले में, ये काबिल मुबारकबाद है। अल्लाह आपको दुनिया में भी इसका बेहतरीन बदला दे और आखिरत में भी इसका बेहतरीन बदला दे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सुनते रहते थे कि डीडवाना की जमात से कुछ काम नहीं हो रहा है, लेकिन हमारे छोटे भाई मौलाना आसिफ सनाबिली हफ़िज़हुल्लाह व तवल्ला, अल्लाह जज़ाए खैर दे, आप सनाबिल से फारिग होकर के आए और जमीयत के अंदर एक रूह आपने डाली, एक मेहनत की। और मेरे ख़्याल से आज जो भी कोशिश और मेहनत है ये आपकी शुरुआत है और बाकी जमात के सारे साथियों का ताउन है। एक छोटा सा पैगाम इस मौके पर मुझे कहा लोगों ने आप दे दीजिए। हालांकि मुझे मालूम है कि आप इतने दिन तैयारियों में थी, सुबह भी आप जल्दी उठी होंगी, आप यहाँ पहुँची हैं और एग्ज़ाम के बाद उमूमन ये होता है कि आदमी जल्दी से अपनी जगह पे पहुँच जाए। मैं बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, बस एक छोटी सी हदीस मैंने पढ़ी है तिर्मिज़ी अबवाब सिफ़तिल क़ियामा के हवाले से 2416 नंबर की हदीस, 2416 नंबर की हदीस है। इस हदीस से एक पैगाम मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ, ये पैगाम लेकर के आप जाएँ। हदीस के रावी अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं, मशहूर सहाबी हैं। आपने इनके बारे में बहुत कुछ सीखा होगा, जाना होगा। उन्हीं से हदीस मरवी है। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ला तज़ूलु क़दम इब्न आदम यौमल क़ियामा मिन इंद रब्बिह हत्ता युसअल अन खम्स। कल क़यामत के दिन आदम की जितनी भी औलाद है उनके कदम हिल नहीं सकते हैं रब्बुल आलमीन के सामने से जब तक वो 5 सवालों का जवाब ना दे। आज आपने इतने सारे सवालों का जवाब लिखा होगा, आपने अंदाज़ा लगाया होगा कि इंसान जब एग्ज़ाम देने आता है तो ज़हनी तौर से एग्ज़ाम चाहे छोटा हो चाहे बड़ा, लेकिन ज़हनी तौर से किस तरह वो महसूस करता है, किस तरह अपने जहन में लेके चलता है। ये तो दुनिया का एग्ज़ाम है, यहाँ आपके पास बहुत सारे ऑप्शन भी हैं। ये भी हो सकता है आगे फिर होगा, अभी हमने कुछ सीखा है, आगे इंशाल्लाह और भी अच्छा हो जाएगा, अभी हमारे पास मौका है।
لیکن اللہ کے ہاں جو سوال ہوگا وہ کنفرم سوال ہوں گے، اس کا جواب بھی ہمیں کنفرم دینا ہوگا، کوئی موقع نہیں، کوئی چانس وہاں نہیں ہوگا۔ اب آپ غور سے سن لیں کہ دنیا کے سوالوں کی تیاری آپ نے بڑی محنت سے کی، بہت کوشش کیا، کیا اللہ رب العالمین کے سامنے ہم کھڑے ہوں گے ان سوالوں کے جواب کی تیاری ہم کر رہی ہیں، قابل مبارکباد ہے۔ نہیں کر رہی ہیں تو پیغام لے کے جائیں، اس پیغام کو آپ عام کریں، سب کو بتائیں کہ اللہ کے یہاں یہ سوالات کیے جائیں گے، پرچہ آؤٹ ہے، جس طرح آپ کو پہلے کتاب دی گئی، پرچہ آؤٹ کر دیا گیا، اسی میں سے سوالات آئے، ایسے اللہ نے بھی پرچہ آؤٹ کر دیا ہے۔ پہلا سوال کیا ہوگا؟ ان عمرہ فیما افناہ، اے انسان میں نے تجھے زندگی دی تھی، اپنی زندگی کا حساب پیش کر، 60 سالہ 70 سالہ 40 سالہ 20 سالہ جو بھی زندگی ہے، ہمیں اللہ کے یہاں حساب پیش کرنا پڑے گا، یہ پہلا سوال ہے۔ دوسرا سوال وَأَنْ شَبَابِهِ فِيمَا أَبْلَاهُ، زندگی انسان کو جو ملتی ہے اس میں سب سے اہم زندگی جو ہے جوانی ہے، سب سے اہم گوشہ جو ہے وہ جوانی ہے۔ تقریباً 10 سالہ یا 15 سالہ زندگی جو جوانی کی ہے، یہاں سے شروع ہو کے 35 اور 40 تک جو جاتی ہے ہماری عمر، یہ جوانی کی عمر کہلاتی ہے۔ اللہ رب العالمین پوچھے گا کہ جوانی میں کیا کیا تم نے، کیونکہ بڑھاپے میں انسان مجبور ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، صحیح انداز سے کام نہیں کر پاتا ہے، بچپن میں انسان کو نالج اور علم نہیں ہوتا ہے، لیکن جوانی میں سب کچھ اس کے پاس ہے۔ اللہ سوال کرے گا پوری عمر کے حساب کے بعد جوانی میں سے تو حساب کتاب پیش کر۔ ہماری جتنی بچیاں ہیں الحمدللہ یہاں اس پروگرام میں آئی ہیں، تمام تقریباً بالغ ہی ہیں، بڑی ہیں۔ یہ آپ سوچیں کہ ہماری عمر ہو گئی ہے 10 کے اوپر، اب 35-40 تک جو کچھ ہمیں کرنا ہے اللہ کے یہاں حساب دینا ہے، اور یہ خصوصی طور سے سوال ہوگا۔ 2 سوال ہو گئے، 2 سوال مال کے بارے میں، مال کے بارے میں، مال ہی من این اکتسبہ، کہ مال تم نے کہاں سے کمایا، حلال طریقہ تھا حرام، وفیما انفقہ، اور خرچ کیا تو کہاں خرچ کیا۔ دیکھیے مال کمانے کی عموماً ذمہ داری مرد پہ ہے، لیکن خرچ کی جو ذمہ داری آتی ہے اکثر جو ہے ماؤں پر آتی ہے، بیٹیوں پر آتی ہے، بہنوں پر آتی ہے، عورتوں پر آتی ہے۔ اب عورتیں جس طرح رسم و رواج، ریتی رواج، بدعات، شرک، خرافات میں خرچ کر رہی ہیں، عورتوں کو کانپ جانا چاہیے کہ کل قیامت کے دن اللہ مجھ سے پوچھے گا یہ مال تمہارے شوہر بڑی محنت سے کما کے لائے تھے، بڑی محنت سے لائے تھے، تمہارے بھائی لائے تھے، تمہارے گھر والے لائے تھے، تم نے یوں ہی فضول خرچی میں لگا دیا، اناف شناف چیزوں میں خرچ کر دیا۔ تو ہمیں اس سوال کے جواب کی تیاری کرنا ہے کہ کہیں مال ہم غلط جگہ پہ تو نہیں لگا رہی۔ اور آخری پیغام جو ہے ماذا عمل فیما علم، آج آپ نے اتنے سارے سوالوں کو یاد کیا ہے، سب آپ کے ذہن میں ایک دم سے نقش ہوگا، آپ سے کوئی بھی سوال پوچھ لیا جائے فوراً آپ جواب دیں گی۔ تو اب سوال یہ ہے کہ آپ نے اس کو رٹا اس لیے تھا کہ ایگزام دیں گی؟ نہیں، اس لیے نہیں رٹا تھا۔ ماذا عمل فیما علم، اللہ پوچھے گا ڈیڈوانا میں فلاں جگہ آپ کا پروگرام ہوا تھا، آپ کو ایگزام کے لیے بلایا گیا تھا، اتنے سوالوں کو آپ نے رٹا تھا، آپ نے عمل کتنا کیا؟ ماذا عمل، عمل کتنا رہا؟ فیما علم، جتنا آپ کے نالج میں آ گیا۔ میں یہی پیغام دوں گا اپنی بیٹیوں کو، اپنی بچیوں کو کہ آپ نے جو کچھ یاد کیا ہے اس کا مقصد صرف ایگزام نہیں تھا، اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ آپ کے نمبر آ جائیں یا ایگزام میں اچھے نمبر کے بعد آپ کو امتحان کچھ انعام مل جائے، سرٹیفکیٹ وغیرہ دیا جائے۔ عظیم مقصد یہ ہے کہ جو کچھ ہم نے سیکھا ہے انشاءاللہ ہم وعدہ کر کے جائیں اس پر عمل بھی کریں گی، اور انشاءاللہ اس چیز کو ہم دوسروں تک پہنچائیں گے بھی۔ یہی میرا میسج اور پیغام ہے، اپنی بات کو میں سمیٹتا ہوں، اللہ سے دعا کرتا ہوں جو بھی میں نے مختصر میسج اور پیغام دیا ہے اللہ ہم تمام لوگوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ آپ کو لگا کوئی کمی ہے، کوئی ایسا ہے کہ کچھ نہیں ہونا چاہیے، ایسا کچھ لگا؟ پہلی بار ہم نے کیا تو کچھ غلطیاں بھی ہوتی ہیں، کمی بیشی ہو تو اپنے تک اور رکھیں۔ میں تو ہمیشہ ہی کہوں شیخ صاحب بہت چیزیں باتیں بتا دی، میں یہی کہتا ہوں کہ کامیاب انسان وہی ہے جو دین اور دنیا کو ساتھ میں لے کے چلے، کیوں یہ دنیا کو ختم ہونے والی کہانی آخر کی زندگی ہے۔ تو بس میں ہمیشہ یہی میسج کرتا ہوں کہ کامیاب انسان وہی ہے جو دین اور دنیا کو ساتھ میں لے کے چلے۔ السلام علیکم۔ اگلا پروگرام کب ہوگا؟ آپ کا رزلٹ کب ملے گا؟ اگلے سنڈے کو یہیں پہ پروگرام ہوگا واپس، تو اس کے اندر انعامات دیے جائیں گے، جو فرسٹ سیکنڈ تھرڈ ہوگا اس کا بھی اعلان کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ سبھی جو بھی حصہ لیے ہیں سب کو سرٹیفکیٹ بھی دیا جائے گا حصہ لینے کا، پارٹیسپیٹ کا۔ تو آپ سبھی سے گزارش ہے کہ اگلے سنڈے کو جو بھی ٹائم ہوگا وہ بتا دیا جائے گا آپ کو، آپ زیادہ سے زیادہ آئیں اور اپنے گھر والوں کو بھی اور عورتوں کو بھی لائیں، کیونکہ یہ عام پروگرام ہوگا، ٹھیک ہے؟ تو اگلے سنڈے کو آپ لوگ غور سے سن لیں، یہ سنڈے ہو گیا ابھی 15 تاریخ ایک ہفتے کے بعد سنڈے، اس کو سنڈے آپ سب کو پھر سے ویسے آنا ہے، اور آنے کے بعد جو انعامات آپ کو بتائے گئے انعامات انشاءاللہ جن بچوں کی قسمت کی بات ہے وہ ہوگی،
اور ساری بچیوں کو سرٹیفکیٹ ملے گا کہ آپ اتنے بڑے اگزام میں شامل ہوئی ہیں. یہ سب سے بڑی چیز ہے. انعام کی کوئی ویلو نہیں ہے. انعام تو 3 ہی بچیوں کو ملے گا, لیکن سرٹیفکیٹ سب کو ملے گا. زندگی بھر آپ دیکھیں گے کہ ہاں میں نے ایسا کام کیا ہے. تو اس لیے سب کو آنا ہے, اور آپ کوشش کریں کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ آئیں, پیرنٹس کو لے کے آئیں. مردوں کو الگ بیٹھایا جائے گا, عورتوں کو الگ بیٹھایا جائے گا. ایک پروگرام کی پوری شکل ہوگی تاکہ آپ کی حوصلہ افزائی, ہمت افزائی بھی اچھے انداز سے ہو سکے. اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا استغفرک واتوب الیک. ٹھیک ہے, ادب سے سلیقے سے آپ لوگ جائیں. پہلے ہم نکل جائیں, اس کے بعد آپ ترتیب سے آپ ان کو نکالیں. جو بچیاں جہاں سے ہیں بالکل صحیح سے سلیقے سے جائیں. کوئی بدنظمی نہ ہو کہ آپ لوگ نکلیں ادھر ادھر کوئی بدنظمی پیدا ہو.